जनवरी 2018 पाकिस्तान का एक शहर कसूर पंजाब में वाक़या। ये एक काफ़ी ठंडा दिन था, एक आम सा दिन। शहर के छोटे छोटे घरों में लोग अपना रोज़ बरोज़ का काम कर रहे थे। किसी घर में चाय बन रही थी, कहीं अज़ान की आवाज़ आ रही थी और कहीं मस्जिदों में बच्चे कुरान सीख रहे थे। ये फजर का वक्त था और कसूर के एक घर अंसारी हाउस में एक माँ अपनी बेटी की चोटी बांध रही थी। उसकी बेटी का नाम था ज़ैनब अंसारी, जिसकी उम्र सिर्फ 6 साल थी और वो उस दिन अपने माँ बाप को आखिरी दफ़ा देख रही थी, क्योंकि उसके पेरेंट्स उम्रा के लिए सऊदी अरेबिया जाने वाले थे। उसके पेरेंट्स के सऊदी अरेबिया जाने के बाद उसके ख़याल रखने की ज़िम्मेदारी उसके मामू पर थी, लेकिन उसके पेरेंट्स इस बात से बिल्कुल अनजान थे कि वो अपनी बेटी को आखिरी दफ़ा मिलकर जा रहे हैं। This is the voice of RJ and I welcome you all to my YouTube channel. I request you all to subscribe this channel. It took so much time and so much effort to create these type of videos for you. Let's jump into the case of this little innocent girl, Zainab Ansari. 4th January 2018 दोपहर के 4 बज रहे थे। ज़ैनब अपने घर में अपने मामू के साथ रह रही थी और 4 बजे के करीब वो कुरान क्लास के लिए अपने घर से निकलती है, जो कि वो रोज़ जाती थी। और उस कुरान क्लास का फ़ासला सिर्फ़ कुछ गलियों का था और पूरा मोहल्ला जानता था कि ये ज़ैनब है, और उस मोहल्ले में रहने वाले लोग सब एक दूसरे को जानते थे। सो दैट वाज अ नॉर्मल डे एंड अ नॉर्मल रूटीन। कुछ भी मुतशबा नहीं लग रहा था, लेकिन उस दिन ज़ैनब अपनी कुरान क्लास से वापस नहीं आती। सर्दियों के दिन थे। 5 बजे के बाद अंधेरा होना शुरू हो जाता है, लेकिन ना कोई आवाज़ आती है, ना ही दरवाज़े पर कोई दस्तक होती है, और उसके मामू और घर वाले सब परेशान हो जाते हैं। सबसे पहले कुरान स्कूल, फिर रिश्तेदारों के घर और फिर आस-पास के लोग। जहाँ देखा जा सकता था, जहाँ पर भी ज़ैनब पाई जा सकती थी, उन तमाम जगहों को चेक किया जाता है, उन तमाम लोगों से पूछा जाता है, लेकिन कोई भी नहीं जानता था कि ज़ैनब कहाँ गई है। किसी ने भी ज़ैनब को नहीं देखा था। फाइनली पुलिस के पास जाने के अलावा उसके मामू के पास और कोई ऑप्शन नहीं था, तो वो मिलकर पुलिस के पास जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान की पुलिस इतना फास्ट रिएक्ट नहीं करती जितना बाकी मुल्कों की पुलिस करती है। बिल्कुल कोल्ड रिस्पॉन्स मिलता है उनको, और जवाब मिलता है कि ये पाकिस्तान है, यहाँ रोज़ पता नहीं कितने बच्चे गायब होते हैं, आपकी बच्ची भी खुद ब खुद ही मिल जाएगी। लेकिन ऐसा होने नहीं वाला था। ज़ैनब के वालिद मोहम्मद अमीन को सऊदी अरेबिया में ये ख़बर पहुंचा दी जाती है फ़ोन कॉल करके, और उसकी वालदा उस वक्त मक्का मुकरमा में खड़ी थी और वहाँ पर अपनी बच्ची के लिए दुआएं कर रही थी। लेकिन वो नहीं जानती थी कि उसकी बेटी के साथ जो हो चुका है या हो रहा होगा, वो अंडू नहीं किया जा सकता। पुलिस का रिस्पॉन्स बहुत ही घटिया था, जिस वजह से उस सोसाइटी या उस इलाके के रहने वाले लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। और जब उन लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू किया तो पुलिस के कानों पर जूं रेंगना शुरू हो गई और उन्होंने कार्रवाई करना शुरू कर दी। इन्वेस्टिगेशन
جب سٹارٹ ہوتی ہے تو سب سے پہلے سی سی ٹی وی کیمراز کو چیک کیا جاتا ہے۔ 5 جنوری کو جب سی سی ٹی وی کیمراز کی چیکنگ کی جاتی ہے تو ایک ویڈیو سامنے آتی ہے۔ کیمراز کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں تھی، جس وجہ سے ایک بہت ہی بلر ویڈیو ان کے سامنے آتی ہے، لیکن اس میں اتنی صفائی ضرور تھی کہ یہ دیکھا جا سکے کہ زینب ایک نامعلوم آدمی کے ساتھ چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد سب کا صرف ایک ہی سوال تھا کہ یہ آدمی کون ہے، اور سب جان چکے تھے کہ آبویسلی یہی آدمی ہے زینب جس کے ساتھ گئی ہے۔ لیکن حیرانگی کی بات اس ویڈیو میں یہ تھی کہ جس آدمی کے ساتھ زینب چل رہی تھی اس سے اتنا ضرور ظاہر ہو رہا تھا کہ زینب بالکل اپنی مرضی سے اور خوشی خوشی اس کے ساتھ جا رہی تھی، اسے زبردستی نہیں لے جایا جا رہا تھا۔ جو آدمی فوٹیج میں دیکھا جاتا ہے اس نے سر پر ٹوپی پہنی ہوئی تھی اور اس کا چہرہ بہت ہی مشکل سے دکھائی دے رہا تھا، لیکن اتنا دکھائی نہیں دے رہا تھا کہ پہچانا جا سکے کہ یہ آدمی کون ہے۔ اگلے 5 دن تک زینب کو ڈھونڈنے کی ہر کوشش کی گئی، اور یہ خبر آگ کی طرح پورے پاکستان میں پھیل چکی تھی۔ انٹرنیشنل میڈیا تک اس خبر کو کور کرنے میں جٹا ہوا تھا، لیکن ہر اخبار، ہر ٹی وی چینل، ہر فیس بک پیج پر ایک ہی نام تھا، زینب انصاری۔ قصور کے لوگوں نے بہت دن پہلے سے ہی پروٹیسٹ سٹارٹ کر دی تھی، اور وہ لوگ رکے نہیں۔ لوکل میڈیا رپورٹرز ہر کارنر پر پہنچ گئے اور جسٹس فار زینب کے ہیش ٹیگز وائرل ہونے لگے، لیکن پولیس صرف کیمراز دیکھ رہی تھی، نہ کوئی ڈی این اے ٹیسٹ، نہ کوئی ریڈ، اور نہ ہی کوئی پراپر سرچ کر رہی تھی۔ لیکن جب اس کیس نے بہت زیادہ ہائپ پکڑ لی تو پولیس پر بہت زیادہ پریشر آیا، اور وی آل نو کہ جب پولیس پر اوپر سے پریشر آتا ہے تو پولیس ایک بہت ہی قابل ڈیٹیکٹیو کی طرح کام کرتی ہے اور ہر اینگل سے اس کیس کو دیکھنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ لیکن ٹائم نکلتا جا رہا تھا اور ایک ماں سعودیہ عرب میں بیٹھی اپنی بیٹی کی تصویر کو چومتی رہتی تھی۔ لیکن اگلے دن جو سب کے سامنے آنا تھا وہ اتنا دردناک تھا کہ پورے پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں موجود ہر ماں کے دل و دماغ سے صرف آہ ہی نکلتی۔ 9 جنوری 2018 قصور کے شیراز روڈ کے پاس ایک گاربیج ڈمپ میں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ ان بچوں کو ایک بہت بڑا سا پلاسٹک بیگ دکھا اور اس بیگ میں سے بہت گندی اسمیل آ رہی تھی۔ بچوں نے شور مچانا شروع کر دیا اور آس پاس کے لوگ اس پلاسٹک بیگ کے ارد گرد اکٹھے ہو گئے، اور جب اس پلاسٹک بیگ کو کھولا گیا تو اس بیگ میں سے ایک لاش نکلی، اور وہ لاش زینب انصاری کی تھی۔ اس کا چہرہ بالکل زخمی تھا، گردن پر اسٹرینگولیشن کے نشان تھے، اس کے کپڑے گندے اور پھٹے ہوئے تھے۔ جب اس لاش کو نکالا گیا تو سب سے پہلے رونے والے وہ لوگ تھے جو اس ٹائم کرائم سین پر موجود تھے۔ As a father, I know it hurts so much, but at the moment we need to continue our story. So let's get back to the topic.